आर्मी चीफ ईद पर जवानों के साथ जनरल आसिम मुनीर का बाजोड़ में पाक अफगान बॉर्डर का दौरा। मुल्क की हिफाजत का फर्ज निभाने वालों के साथ दिन गुजारा। अफवाज पाकिस्तान सरहदों की निगहबानी के लिए चौकस। अर्ज़ पाक की सालमियत यकीनी बनाने और किसी भी खतरे से निमटने के लिए हम वक्त तैयार हैं। शहदा ने दहशतगर्दी की लानत खत्म करने के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए। सिपा सालार का खिराज अकीदत। हजारों कैदी ऐसी हैं जिनकी फौरी रिहाई हो सकती है कानून के मुताबिक। इस बारे में इन्होंने अदालतों ने कितना अपना काम किया, ये है वो सवाल कि जो कौम मुझसे पूछती है और तमाम इदारों से पूछती है। सुओ मोटो इन्हीं कामों के लिए हैं कि जहाँ पर मफादे आमा हो। कोई और सुओ मोटो का मकसद बन नहीं सकता, ना आइन उसकी इजाज़त देता है, ना कानून उसकी इजाज़त देता है। हमारी इज्तिमाई बसीरत और इज्तिमाई काविशों से पाकिस्तान इन चैलेंज से निकल सके, ये तभी होगा कि हम सब मिल बैठे। हमें अपने ज़ाती इख्तिलाफात एक तरफ करने होंगे। इसके बगैर कोई भी वो अपने चैलेंजेस का मुकाबला नहीं कर सकता। आज खुद नोटिस सिर्फ मफाद आमा के लिए होना चाहिए। जेलों में कैद अफराद को इंसाफ की फ्राहमी के लिए कितने सूमोटो लिए गए। मसाइल और बहरानों से निजात के लिए मिली इत्तेहाद ज़रूरी है। वज़ीर आज़म का लाहौर में सेंट्रल जेल का दौरा। कैदियों से मुलाकात, ईद की मुबारकबाद, तहाइफ तकसीम किए, मसाइल भी सुने, हल के लिए मौके पर अहकामात जारी। खुद भी इसी जेल में 6 माह कैद रहा। सलाखों के पीछे दिन रात बसर करने वालों के दुख का एहसास है। शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। सियासी दर्जा हरारत कम करने की कोशिशें। वज़ीर आज़म और अमीर जमात इस्लामी का टेलीफोनिक राबिता। दोनों रहनुमाओं की एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। कौमी डायलॉग के लिए इत्तेहादियों से मुशावरत जारी। 26 अप्रैल को इजलास तलब कर लिया गया है। शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। बतौर वज़ीर आज़म सियासी बहरान का हल आपकी जिम्मेदारी है। सिराजुल हक की बातचीत। जमात इस्लामी समझती है कि एक दिन इलेक्शन हो और चारों सूबों में और मरकज़ में भी हो, और उसके लिए ज़रूरी है कि मरकज़ में भी और सूबों में भी निगरान हुकूमत कायम हो जाए। शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की है, जनाब इमरान खान साहब PTI की चेयरमैन से भी मुलाकात की है, और मैंने महसूस किया है कि वो भी ये चाहते हैं कि इस दलदल से मुल्क निकले। सिराजुल हक का फिर विफाक और सूबों में एक ही रोज इंतखाबात पर जोर। इलेक्शन किसी एक पार्टी या लीडर के कहने पर नहीं होंगे। एक तारीख पर मुत्तफिक होना जरूरी, सबको लचक दिखाना होगी। अमीर जमात इस्लामी की मीडिया टॉक। अगर ये दर्ज है कि 90 दिन में इलेक्शन होना चाहिए, तो ये भी तो इसी आइन में दर्ज है कि पूरे मुल्क में जब जनरल इलेक्शन हो तो केयर टेकर सेटअप होना चाहिए। पंजाब में अगर इलेक्शन अब हो जाता है और एक पार्टी जो है वो भले वो PMLN हो, वो PTI हो, वो पीपल्स पार्टी हो, वो बरसे इक़्तिदार आ जाती है, तो क्या फिर 3 माह बाद जब जनरल इलेक्शन होगा तो वो हुकूमत रिज़ाइन करेगी? आइन के तहत इलेक्शन एक ही रोज निगरान हुकूमत की निगरानी में होने चाहिए। मुल्क को दरपेश सियासी, मुआशी और आइनी बहरानों का हल किसी एक जमात के पास नहीं। तमाम पार्टियों को सर जोड़कर बैठना होगा। हुकूमत मुज़ाकरात के लिए तैयार। अदालती इस्लाहात बिल रोकना दुरुस्त नहीं। फैसलों पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर से भी आवाजें उठ रही हैं। राना सनाउल्लाह की मीडिया टॉक। जमहूरियत का तसलसल और इस्तेहकाम आइन के दायरे में रहते हुए ही मुमकिन। तमाम तबकात को ज़ाती ख्वाहिशात बालाए ताक रख कर कौमी एजेंडे पर फोकस करना चाहिए। फौकियत हमेशा अक्सरियती फैसले को ही हासिल होती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का मौक़िफ़। इन हालात में एक सियासी इंतशार और एक गैर यकीनी सूरत हाल पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह होगी, और हमें मिलकर एक रास्ता तलाश करना है। नेक नियति से हम उस रास्ते को तलाश करने के लिए बैठने का इरादा रखते हैं, लेकिन इस नशिस्त को
تاخیری حربے کے طور پر استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ اس سے حکومت کی نیت کا ایک پہلا اظہار ہوگا کہ حکومت انتخابات میں آگے بڑھنے کے لیے کتنی سنجیدہ ہے۔ تحریک انصاف مذاکرات سے انکاری نہیں، تاہم بات چیت صرف آئین کے دائرے میں رہ کر ہی ہو سکتی ہے۔ سپریم کورٹ نے تمام جماعتوں کو موقع فراہم کر دیا۔ بلاول بھٹو بھارت جا رہے ہیں، امید ہے وزیر خارجہ حریت قیادت سے بھی ملیں گے۔ شاہ محمود قریشی کی گفتگو۔ کل مولانا فضل الرحمان کو الیکشن کی جلدی تھی، آج وہی مخالفت کر رہے ہیں۔ پنجاب میں نون لیگ کو امیدوار ہی نہیں ملے، خفت مٹانے کے لیے بائیکاٹ کر دیا۔ ان کو سمجھ آ گئی ہے مذاکرات کے بغیر راستہ نہیں ملے گا، بات چیت آئینی حدود میں رہ کر ہی ہو سکتی ہے۔ چودھری پرویز لاہی کی مخالفین پر تنقید۔ یہ نہیں کہہ رہی کوئی پی ڈی ایم کو ووٹ دو یا عمران خان کو ووٹ دو، وہ انتخاب چاہتی ہے۔ یہ قبضہ ہے حکومت کا، یہ جو قبضہ گروپ ہے اس سے نجات چاہتی ہے اور عوام کو فیصلہ دینا چاہتے ہیں کہ عوام جسے چاہے وہ منتخب کرے۔ وہ لوگ جو عدالت کے راستے میں رکاوٹ ہیں، وہ نااہل ہوں، وہ حد کے عزت کے کیس میں آئے۔ سیاستدان عدلیہ سے لڑنے جا رہے ہیں، حکومت قبضہ گروپ ہے، سپریم کورٹ ان سے نجات دلائے گی۔ مذاکرات میں کامیابی کا کوئی امکان نہیں، جب تک عوام کو ساتھ لے کر نہیں چلیں گے ملاقاتوں کا کوئی فائدہ نہیں۔ گاڑی چھوٹ گئی تو فیصلہ سڑکوں پر ہوگا، شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو۔ ہمارا تو الیکشن کے ڈیمانڈ ہم کر رہے ہیں تمام جماعتیں پاکستان کی کہ وقت پہ الیکشن ہو اور پورے ملک میں ہم تمام جماعتیں اکٹھے ہو کر ہم اپنا فیصلہ خود کریں، ہم اپنی داڑھی کسی اور کے ہاتھ میں نہ دیں، اور وفاق کو مضبوط کرنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے، الیکشن ایک دن ہونا چاہیے۔ وفاق کی مضبوطی کے لیے ایک روز الیکشن ضروری، انتخابات وقت پر اور ملک بھر میں ہونے چاہیے۔ تمام جماعتیں اکٹھی ہو کر خود فیصلہ کریں، اپنی داڑھی کسی کے ہاتھ میں نہ دیں۔ یوسف رضا گیلانی کی میڈیا سے گفتگو۔ ملکی معیشت کا استحکام وقت کی سب سے بڑی ضرورت، پاکستان کو مشکلات سے نکالنا قافلی کا ایجنڈا ہے۔ سیاسی قیادت مل بیٹھ کر باہمی اتفاق سے مسائل کا حل تلاش کرے۔ چودھری شجاعت حسین کی مختلف رہنماؤں سے ملاقات میں گفتگو۔ نفرتیں مٹانے کا دن، روٹھوں کو منانے کا دن، ملک بھر میں عید الفطر مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ ایک دوسرے کو مبارکباد، ہر چہرہ شاد، خوشیوں کے رنگ عیدی اور خوابوں کے سنگ۔ خواتین کی خاص تیاری، چھوٹی دنیا بھی سب پر بھاری، ٹیم دنیا بھی آپ کی خوشیوں میں ساتھ ساتھ۔ چھوٹی عید پر چھوٹوں کی موجیں، عیدی مشن کمپلیٹ، ٹارگٹ پورے ہونے کے بعد سیر سپاٹے، کوئی چڑیا گھر پہنچ گیا، کسی نے پارک کا رخ کیا، کہیں اونٹ کی سواری، کہیں آئس کریم کے مزے، برگرز اور چاٹ پر بھی ہاتھ صاف۔ عید کے پہلے روز میل ملاپ، مہمانوں کی شیر خورمے سے تواضع، بریانی، چکن کڑاہی، مٹن چانپ اور شامی کباب بھی لاجواب۔ گھروں میں سجے دسترخوان پر چائے کے ساتھ گپ شپ کا بھی دور۔ بھارت، ایران اور بنگلہ دیش میں بھی عید الفطر منائی گئی، برونائی اور ملیشیا میں بھی میٹھا تہوار۔ امت مسلمہ کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔